पाकिस्तान में कुछ बड़ा होने वाला है, वज़ीर आला केपी का दावा। एबटाबाद हवेलिया में जलसे से खिताब करते हुए सुहेल आफरीदी ने खबरदार किया कि हरिपुर में 23 नवंबर को वोट तब्दील करने वाले सुबह की रोशनी नहीं देखेंगे। शिकवा किया कि कानूनी तकाजे पूरे करने के बावजूद एक मुंतखब वज़ीर आला को अपने लीडर से मिलने नहीं दिया जा रहा। अब एक ही रास्ता बचता है और हम उसको ज़रूर अपनाएंगे। अगर दीवार से लगाया गया तो हम बब्बर शेर हैं, पंजा मारेंगे और शिकार भी करेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का हवेलिया में धमकी आमेज बयान। इलेक्शन कमीशन का नोटिस, आज इजलास बुला लिया। सुहेल आफरीदी के खिलाफ कार्रवाई पर गौर किया जाएगा। दूसरी तरफ तर्जुमान वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट के मुताबिक सुहेल आफरीदी ने किसी को धमकी नहीं दी। ईमानदार अफसरान महफूज, सिर्फ कानून तोड़ने वालों को जवाब देना होगा। पाकिस्तान ने IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास से पहली बड़ी शर्त पूरी कर दी। वजारत खजाना ने गवर्नेंस एंड करप्शन डायग्नोस्टिक असेसमेंट तकनीकी रिपोर्ट जारी कर दी। पाकिस्तान में करप्शन दरीना मसला करार। कमज़ोर गवर्नेंस और शफाफियत के फुकदान ने मुआशी तरक्की की रफ्तार सुस्त कर दी है। रिपोर्ट में मजीद क्या कहा गया है, जानते हैं नुमाइंदा खुसूसी शकील अहमद से। शकील, बताइएगा इस हवाले से। देखिए, वज़ारत खजाना ने 186 सफ़हात पर मुश्तमिल गवर्नेंस एंड करप्शन डायग्नोस्टिक असेसमेंट तकनीकी रिपोर्ट जारी की है, जो कि IMF और आलमी बैंक की तकनीकी मुआवनत से तैयार की गई है। और इस रिपोर्ट में करप्शन और गवर्नेंस के मसाइल की निशानदेही की गई है और उनके हल के लिए तजावीज़ भी दी गई हैं, सिफारिशात भी दी गई हैं। 70 साल से ज़्यादा अरसे से करप्शन पाकिस्तान की माशी और समाजी तरक्की में बड़ी रुकावट करार दिया गया है। टैक्स निज़ाम, सरकारी अखराजात, एहतसाब, अदालती निज़ाम में संगीन मसाइल की निशानदेही है। ताकतवर या सरकारी इदारों से जुड़े गिरोह जो हैं वो करप्शन की सबसे खतरनाक शक्ल करार दिए गए हैं। पाकिस्तान में करप्शन का ज़हीना मसला मुल्क की तरक्की को शदीद नुकसान पहुंचा रहा है। रिपोर्ट में कहा गया है कि करप्शन सरकारी फंड्स को हड़प करती है और मंडियों को मस्क करती है। IMF से बार बार कर्ज लेने के बावजूद बुनियादी मसाइल मौजूद हैं और करप्शन पर और गवर्नेंस के मसाइल पर काबू पाकर पाकिस्तान GDP में 6.5% तक इजाफा कर सकता है। मालियाती कमजोरियां, कर्जों की जरूरत, दबाव और बैरूनी खतरात बढ़ाते हैं और पाकिस्तान अवाम के मेयार जिंदगी में हमसाया मुल्कों से पाकिस्तान पीछे रह गया है। पब्लिक सेक्टर की कमजोर कारकर्दगी मईशत पर मंफी असर डालती है और इस रिपोर्ट में मजीद मुतअद्दिद जो मसाइल हैं उनकी निशानदेही की गई है। ठीक है, तफसीली रिपोर्ट जारी की है। बहुत शुक्रिया शकील, आपने बड़ा तफसीलन हमें अपडेट किया। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि बलोचिस्तान असेंबली में कायदे ऐवान की तब्दीली की गूंज। नया कायदे ऐवान भी पीपल्स पार्टी से होगा। नून लीग की सेनेटर के दावे ने हलचल मचा दी। सेनेटर मीर दोस्तेन डोमकी ने दावा किया कि वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी को हटाने का फैसला कर लिया गया है। लीगी सेनेटर का कहना है कि सूबे में अकरवा परवरी और करप्शन ने अमन अमान की सूरत हाल को बिगाड़ा है। मौजूदा बलोचिस्तान हुकूमत ने पार्टी क़यादत और मुक़्तदर हलकों को मायूस किया है। वजीर आला बलूचिस्तान की कुर्सी हिल गई। मीर सरफराज बुगटी को हटाया जा रहा है। नून लीगी सेनेटर के दावे ने हलचल मचा दी। बिल्कुल हटा रहे हैं इसको, 100% हटा रहे हैं। इसकी कारकर्दगी सही नहीं है, तो इसको इस वजह से हटा रहे हैं और इन हाउस चेंज लाएंगे। नया वजीर आला भी पीपल्स पार्टी से ही होगा। मीर दोस्तेन डोमकी ने इसकी वजह भी बता दी। पीपल्स पार्टी का ही वजीर आला आएगा, क्योंकि हमारा मुआहिदा है 2.5 साल का। नून 2.5 साल पीपल्स पार्टी करेगी, 2.5 साल नून करेगी। 11 महीने 1 साल रहता है। पीपल्स पार्टी इन हाउस चेंज ला रही है अपना। नून लीगी सेनेटर ने सरफराज बुगटी की हुकूमत पर भी कड़ी तनकीद की। इसकी कोई कारकर्दगी नहीं है बलूचिस्तान में। इसने सारा फंड वगैरह अपने इलाके में मिसयूज किया है, PSDP को मिसयूज किया है। इसकी वजह से कोई तरक्याती काम नहीं हुए। इससे सिर्फ अपने जेबें भरी हैं। 40 अरब रुपए PDA में से रिलीज हुए हैं, उसका कोई ऑडिट नहीं है और कोई डिजास्टर बलूचिस्तान में 1.5 साल में नहीं आया है। उसका एहतसाब होना चाहिए। सेनेटर दोस्तेन डोमकी का कहना था कि नए वजीर आला के नाम पर मुशावरत शुरू कर दी है। दूसरी जानिब बलोचिस्तान के वजीर सेहत बख्त मोहम्मद काकड़ ने सेनेटर दोस्तेन डोमकी का बयान मुस्तरद कर दिया। समा से गुफ्तगू में कहा, वजीर आला को हटाया नहीं जा रहा, उनके खिलाफ बेबुनियाद प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। सरफराज बुगटी को पीपल्स पार्टी और नून लीग की मुकम्मल हिमायत हासिल है। पीपल्स पार्टी बलोचिस्तान के सदर और सेनेटर सरदार मोहम्मद उमर गोरगेज ने भी वजीर आला बलोचिस्तान की तब्दीली से मुताल्लिक़ खबरों को मुस्तरद किया। कहा, ऐसी अफवाहें सिर्फ बेचैनी और गलत फहमियाँ फैलाने के लिए जारी की जाती हैं, जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयाँ करते हुए भारतीय स्पॉन्सर्ड फितनतुल खारिज के 4 दहशतगर्द हलाक कर दिए। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन खुफिया इत्तलात की बुनियाद पर किए गए। बाजोड़ में झड़प के दौरान एक खारिजी मारा गया।
شمالی وزیرستان کے علاقوں سپنوام اور ذاکر خیل میں 2 جبکہ ڈیرہ اسماعیل خان میں 1 دہشت گرد کو انجام تک پہنچا دیا گیا۔ ہلاک ہونے والے دہشت گردوں سے اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد کیا گیا۔ مزید خارج کی تلاش اور خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن جاری ہے۔ مودی کا فون آیا، کہا کہ جنگ روکنے کے لیے تیار ہیں۔ میں نے کہا بہت شکریہ، آؤ پھر معاہدہ کر لیتے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ ایٹمی قوتوں کی جنگ رکوا کر کروڑوں لوگوں کی جان بچائی۔ وزیر اعظم پاکستان نے میرا شکریہ ادا کیا۔ غزہ میں سیز فائر کے بعد تاریخی امن معاہدہ کروایا۔ سعودی عرب کی درخواست پر سوڈان جنگ کے خاتمے کے لیے مدد کرنے کو تیار ہیں، وہاں بہت ظلم ہو رہا ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے رواں ہفتے خاموشی سے روس یوکرین امن منصوبے کی منظوری دے دی۔ میئر نیو یارک زہران ممدانی سے جمعے کو ملاقات پر اتفاق۔ کراچی میں ایک اور تاجر کو بھتے کی پرچی موصول ہو گئی۔ منگوپیر میں ماربل فیکٹری مالک کو 10 کروڑ روپے بھتے کی پرچی ملی۔ بھتہ خوری کے لیے غیر ملکی فون نمبرز کے استعمال کا انکشاف بھی ہوا ہے۔ شاہنواز قادری کی رپورٹ دیکھیے۔ ابھی کار شو روم پر فائرنگ کرنے والے پکڑے نہیں گئے، ایک اور تاجر کو بھتے کی پرچی مل گئی۔ منگوپیر میں ماربل فیکٹری مالک کو 10 کروڑ روپے بھتے کی پرچی موصول ہوئی۔ بھتہ خوری کے لیے غیر ملکی فون نمبرز کے استعمال کا انکشاف بھی ہوا۔ سما نے معاملہ اٹھایا تو پولیس کی دوڑیں لگ گئیں۔ فیکٹری مالک شیر خان کی مدعیت میں تھانہ منگوپیر میں نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ کار شو روم پر فائرنگ کے 24 گھنٹے بعد تفتیش اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹ کو منتقل کر دی گئی۔ SIU ذرائع کے مطابق واقعے میں ملوث گروہ کی نشاندہی کر لی گئی۔ پولیس کی ٹیکنیکل ٹیم نے موبائل نمبر سے ملزم کا پتہ بھی لگا لیا۔ بھتہ خوری میں ملوث مرکزی ملزم احمد علی مقصی کی گرفتاری کے لیے FIA کے ساتھ مل کر کوششیں جاری ہیں۔ تفتیشی حکام کا کہنا ہے کہ جائے وقوع سے ملنے والے گولیوں کے 2 خول فورینسک کے لیے بھیج دیے گئے ہیں۔ شاہنواز قادری، سما، کراچی۔ اب آپ کو بتائیں کہ غزہ میں اسرائیلی سفاکیت برقرار، حملوں پر حملوں کا الزام لگا کر حملے شروع کر دیے۔ الزیتون، خان یونس اور شجاعیہ میں بے گھر افراد پر بمباری، مزید 25 فلسطینی شہید ہو گئے۔ 2 روز کے دوران 37 شہادتیں۔ جنگ بندی معاہدے کے بعد شہادتوں کی تعداد 290 ہو گئی ہے۔ مغربی کنارے کے مکینوں پر بھی زندگی تنگ کر دی گئی۔ مزید 2 گھر مسمار، متعدد کو بارود سے اڑا دیا گیا۔ اسرائیل کے لبنان پر بھی حملے جاری، دوسرے روز بمباری میں مزید 2 شہری نشانہ بن گئے۔ فلسطینی کیمپ پر حملے میں 13 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ حماس نے حملوں کی مذمت کرتے ہوئے عالمی برادری سے فوری مداخلت کا مطالبہ کیا ہے۔ ویلکم بیک۔ خبر یہ ہے کہ 18 وزیر اور 2 مشیروں پر مشتمل آزاد کشمیر کی 20 رکنی کابینہ کے حلف اٹھانے کے بعد پیپلز پارٹی کی حکومت مکمل ہو گئی ہے۔ وزیر اعظم فیصل ممتاز راٹھور کہتے ہیں کہ کابینہ میں مزید توسیع نہیں کی جائے گی۔ مظفر آباد سے امیر الدین مغل رپورٹ کر رہے ہیں۔ آزاد کشمیر کی 20 رکنی کابینہ نے حلف اٹھا لیا۔ حلف برداری کی تقریب ایوان صدر میں سجی۔ 18 وزراء سے اسپیکر قانون ساز اسمبلی چودھری لطیف اکبر، جبکہ 2 مشیروں سے وزیر اعظم آزاد کشمیر نے حلف لیا۔ وزیر اعظم فیصل ممتاز راٹھور کا کابینہ میں مزید توسیع نہ کرنے کا فیصلہ، عوامی مسائل کے حل کے لیے دن رات ایک کرنے کا عزم۔ آج ہم نے ایک مختصر کابینہ انشاءاللہ آپ کے سامنے بنائی ہے اور اس میں مزید ایکسٹینشن بھی نہیں ہوگی، اور انشاءاللہ ہمارے تمام وزیر آپ دیکھیں گے دن رات اب عوام میں نکلیں گے، لوگوں کے مسائل کے حل کے لیے آخری حد تک جائیں گے۔ آپ کو اس حکومت کی ڈیلیورنس آئندہ چند دنوں میں نظر آنا شروع ہو جائے گی۔ نو منتخب وزراء کہتے ہیں پارٹی قیادت کے اعتماد اور عوام کی توقعات پر پورا اترنے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ آزاد کشمیر میں خواتین کو بااختیار بنانے میں اور خود کفیل بنانے میں کردار ادا کروں گی۔ نہ صرف آپ کو خواتین فیصلہ سازی میں نظر آئیں گی، بلکہ مختلف شعبہ جات میں خواتین نمایاں پوزیشنز پہ آپ کو نظر آئیں گی۔ وہ آنرشپ بحال ہو گئی ہے۔ آزاد کشمیر میں چند ماہ رہ گئے، دوبارہ الیکشن کی طرف ہم جائیں گے، لیکن اس چند ماہ کے اندر آپ یہ دیکھیں گے کہ نہ صرف تعمیر اور ترقی کا سلسلہ جہاں پہ رکا تھا وہاں سے جاری ہوگا۔ پیپلز پارٹی آزاد کشمیر میں ایک مرتبہ پھر حکومت بنانے میں تو کامیاب ہو گئی، لیکن کس حد تک اپنے دعووں اور وعدوں پر پورا اترتی ہے، اس کا فیصلہ عوام انتخابات میں کریں گے۔ امیر الدین مغل، سما، مظفر آباد، آزاد کشمیر۔